अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स और मेरा फेसबुक ऑफिशियल पेज। जनाब, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका की तारीख में इनकलाब बर्पा कर देने वाले डेमोक्रेट पार्टी के उम्मीदवार ज़ोहरान ममदानी के हवाले से। ज़ोहरान ममदानी कौन है, कहाँ से आए हैं, कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं, तालीम क्या है इनकी, कैसे सियासत में आए, इससे पहले क्या काम करते थे और अब किस तरह से वो अमेरिका की जो यूथ है उसको अपनी जानिब अट्रैक्ट कर रहे हैं, क्या उनके मोटिव्स हैं, किस तरह से उन्होंने कैंपेन की है और किस तरह से वो पहला मरहला इलेक्शन का जीत चुके हैं, किस रेशो से जीते हैं, उनके मध्य मुकाबल कौन है, ये मुकम्मल डिटेल्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले आपको ये बता दें कि 24 जून को अमेरिका में न्यूयॉर्क सिटी के अंदर मेयर के इंतखाबात हो रहे हैं और इसके अंदर ये डेमोक्रेट की जानिब से एक मजबूत उम्मीदवार थे और पहले मरहले को इन्होंने 43% वोट हासिल करके कामयाबी से अबूर कर लिया है। इसके बाद फर्दर मरहले हैं, लेकिन पहला मरहला नताइज के मुताबिक इन्होंने जीत लिया है। ज़ोहरान ममदानी मुस्लिम है, 30 बरस इनकी उम्र है और ये ताल्लुक़ रखते हैं बेसिकली एक इंडियन नयाद फैमिली से और ये पैदा हुए थे युगांडा में, लेकिन उसके बाद इनकी फैमिली मूव हो गई न्यूयॉर्क सिटी में। बेसिकली जो इनके फादर हैं और जो मदर हैं वो दोनों इंडियन हैं, गुजरात से ताल्लुक़ है उनका। और आपको ये भी बता दें कि इससे पहले ये एक सोशलिस्ट थे, डेमोक्रेट सोशलिस्ट थे ये, और ये पहले मुस्लिम हैं जनाब हिस्ट्री ऑफ अमेरिका के अंदर जो एक मेयर मुंतखब होने जा रहे हैं। तो ये एक बड़ी तारीख रकम होने जा रही है अमेरिकन्स की ज़िंदगी में भी। और इसके साथ साथ लोग इनको कह रहे हैं कि ये नए ज़माने के सियासतदान हैं, जिस तरह से ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जो एक रिवायती सियासतदानों का बातचीत होती है, जो अंदाज़ होता है, उससे बहुत हटकर एक नए अंदाज से सियासत में उतर रहे हैं और लोग इनको बहुत मोहब्बत कर रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, हाथों हाथ ले रहे हैं। और इनके लिए जो कैंपेन जनाब की गई थी वो तकरीबन बताया जा रहा है कि 50,000 लोग ऐसे थे जिन्होंने वॉलंटियर होकर इनके लिए कैंपेन की थी और 8 महीनों से इनके लिए वो कैंपेन कर रहे थे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि जो ज़ोहरान हैं उनके जो नज़रियात हैं वो लोगों को बहुत अट्रैक्ट कर रहे हैं। किस तरह से? क्योंकि ज़ोहरान वो शख्स हैं जो हमेशा से गाज़ा में होने वाली बर्बरियत के खिलाफ आवाज़ उठाते रहे हैं और अलल ऐलान उठाते रहे हैं। नेतन्याहू के हवाले से वो ये कहते हैं कि अगर ये न्यूयॉर्क सिटी में आया, अगर ये न्यूयॉर्क में इसने कदम रखा तो मैं इनको फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लूंगा और मुझे कोई नहीं रोक सकता। ये लॉ के मुताबिक भी बिल्कुल ठीक है कि ऐसे शख्स को जो इंसानियत की नस्ल कुशी कर रहा हो उसको गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि वो आलमी इंसानी कवानीन की खिलाफ वर्जियां कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट उन्होंने दिया था। और सबसे हैरान कुन बात ये है ये मुस्लिम, लेकिन इनको ज्यूज भी, यहूदी भी बहुत पसंद कर रहे हैं और बिल्कुल उसी अंदाज से इनको मोहब्बत कर रहे हैं, इसी अंदाज से इनको सपोर्ट कर रहे हैं जिस तरह से मुस्लिम्स इनको सपोर्ट कर रहे हैं। और इसके साथ साथ मोदी के हवाले से जो उनके नज़रियात हैं वो भी बहुत वाज़ेह हैं। और जो अमेरिका में न्यूयॉर्क सिटी में इंडियंस रहते हैं वो भी इनकी बातों से इत्तेफाक करते हैं। दूसरी जानिब ज्यूज हैं, यहूदी हैं जो वहाँ पे रहते हैं और जो इनके नज़रियात हैं नेतन्याहू के हवाले से उनको सपोर्ट करते हैं। और जो इंडियन है न्यूयॉर्क सिटी के अंदर रहने वाले, वो मोदी के हवाले से जो इनके नजरियात हैं उनको सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। और ज़ोहरान ये कहते हैं कि मोदी जो है ये बुचर ऑफ गुजरात है, जो इसने वहां पर नस्लकुशी की थी, बुचर ऑफ गुजरात उनको वो कहते हैं। साथ साथ आपको ये भी बता दें जनाब, जो इनके मध्य मुकाबिल हैं वो एक साबिक गवर्नर हैं, बहुत एक्सपीरियंस पॉलिटिशियन हैं और उनके साथ इनका मुकाबला है, लेकिन उनको 36% अभी वोट मिले हैं, एंड्रयू कोमो। और इस हवाले से लोग ये चाह रहे हैं कि अब एक नया पॉलिटिशियन आए, यंग हो, यूथ उनका साथ दे रही है और बड़ी तादाद में यंगस्टर्स ने उनको वोट कास्ट किया और जितवाया है। तो अब ये जो एक एलीट के खिलाफ जो इनके नजरियात हैं उस हवाले से न्यूयॉर्क सिटी के जो लोग हैं वो इनको पसंद कर रहे हैं। ये एलीट के खिलाफ हैं, ट्रंप के खिलाफ हैं। ये कहते हैं कि ये बड़े बड़े जो लोग हैं, कॉर्पोरेट लोग जो हैं, ये हम जैसे गरीब लोगों का, वर्कर्स का, मीडियोकर्स का खून पीते हैं। तो ये जो एक सिलसिला चलता आ रहा है इसको तोड़ना है, इसको खत्म करना है। तो उस हवाले से ये बहुत एक्टिव है। इसके साथ साथ वो ये कहते हैं कि न्यूयॉर्कर्स जो टैक्स पे करते हैं उन टैक्स को इन्हीं अवाम के ऊपर ही खर्च होना चाहिए, ना कि उनके टैक्स के पैसों को आप किसी दूसरे मुल्क की जंग के अंदर इस्तेमाल करें, जिस तरह से नेतन्याहू को और इसराइल को सपोर्ट करता रहा है अमेरिका और अभी तक कर रहा है। तो इस हवाले से वो बहुत खिलाफ है और 2 स्लोगन्स उनके बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। वो कहते हैं कि नो किंग्स इन अमेरिका
اور دوسری وہ بات کرتے ہیں پاور بلانگس ٹو دا پیپل. یہ دو سلوگنز ہیں جو بہت زیادہ مشہور ہوئے ہیں نیو یارک سٹی کے اندر الیکشن کیمپین کے دوران. اور اگر میں الیکشن کیمپین کی بات کروں تو وہ بھی بڑی منفرد تھی, روایتی طریقوں سے ہٹ کے تھی, کوئی وعدے وعید نہیں تھے, لمبی چوڑی باتیں نہیں تھیں, کوئی جھوٹے وعدے نہیں تھے. وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ جو یہاں پر ہاؤسنگ کونسلز ہیں, جو پرومسز لوگوں کے ساتھ کیے جاتے ہیں, وہ ان کو فلفل نہیں کرتے. اور میں اسی قسم کی قانون سازی کروں گا تاکہ جو لوگ ہیں, عام لوگ جو اپنے گھروں کے حوالے سے پریشان ہیں, رہائش کے حوالے سے پریشان ہیں, کیونکہ ان کی آمدنی بہت کم ہے اور ان کے بے دخلی کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. انہوں نے اس سے پہلے بھی ایک مہم چلائی تھی اور اس مہم کو بہت زیادہ اچھے طریقے سے لوگوں نے اس کا رسپانس بھی کیا تھا, اور انہوں نے بہت سے لوگوں کو اس مہم کے دوران بے دخل ہونے سے اپنے گھروں سے بچا لیا تھا. اور سستی رہائش کے حوالے سے یہ بات کریں, وہ یہ کہتے ہیں کہ نیو یارک سٹی دنیا کا ایک ایسا ملک شہر بن کے رہ گیا جہاں پر لوگ اپنی رہائش کے حوالے سے پریشان ہیں, کھانے پینے کے حوالے سے پریشان ہیں, نوکریوں کے حوالے سے پریشان ہیں. تو یہ اس کو دوبارہ سے ایک لیویبل سٹی بنانا ہے اور اس طرح سے بنانا ہے تاکہ لوگ یہاں پر افورڈ کر سکیں. یہ ایک افورڈیبل سٹی نہیں رہا اب دنیا کے لیے, لوگوں کے لیے جو یہاں پر رہائش پذیر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ کارپوریٹ جو انٹرسٹ ہیں وہ میرے تو بالکل نہیں ہیں, ان بڑے بڑے لوگوں کے ہیں. ٹرمپ جس طرح سے باقی کینڈیڈیٹس کو ان کی الیکشن کیمپین کے اندر سپورٹ کر رہا ہے, تو بلینئرز جو ہیں ان کے خلاف بیسیکلی یہ آواز اٹھا رہے ہیں اور لوگ ان کو بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں. ان کی کیمپین کی اسپیشل بات یہ تھی جناب, کیونکہ اردو یہ بہت فلوئنٹ طریقے سے بولتے ہیں, بڑی اچھی اردو ہے ان کی, ہندی اچھی ہے, انگریزی تو ہے ہی اچھی جناب. تو انہوں نے بہت منفرد الیکشن کیمپین اس طرح سے کی, اسپینش میں بھی انہوں نے الیکشن کیمپین کی, ہر زبان میں انہوں نے اپنی الیکشن کیمپین کی, اور ہر طرح کے لوگوں کے لیے یہ بات کرتے ہیں مسلم, لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہر طبقے کے لوگ, ہر زبان کے لوگ, ہر نسل کے لوگ, ہر مذہب کے لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں اور پسند کر رہے ہیں, جسٹ بیکاز کہ جو یہ سوچتے ہیں نیو یارکرز کے لیے وہ لوگوں کو بہت اٹریکٹ کر رہے ہیں. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ بالآخر اتنے عرصے کے بعد کوئی ایسا شخص آیا ہے, کوئی ایسا بندہ آیا ہے جو ہمارے مسائل کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ان کو حل کرنے کے حوالے سے لیجسلیشن کرے گا, ان کے لیے آواز اٹھائے گا, ان کے لیے کام کرے گا. تو جناب جو انہوں نے الیکشن کیمپین اس سے پہلے کی تھی جس میں انہوں نے بالی ووڈ کے گانے اور ڈائلاگ استعمال کیے تھے, وہ بھی بہت زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی اور یہ بہت ٹائم سے ٹرینڈ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر. 24 جون الیکشن ڈے تھا, لیکن الیکشن کیمپین کے دوران بھی بہت سے لوگوں نے ان کو بہت اچھا رسپانس کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو بتایا کہ جو پرومسز انہوں نے کیے ہیں لوگوں کو وہ بہت اٹریکٹ کر رہے ہیں کہ جو ایک ایلیٹ کی پاور ہوتی ہے, جو ایک بلینئرز کی, جو ایک کارپوریٹ لیول کی پاور ہوتی ہے, اس کو نیچے کے لوگوں کے اندر ٹرانسفر کرنا ہے. جو لوگ کام کر رہے ہیں, دن رات کام کر رہے ہیں, چاہے وہ ٹیکسی ڈرائیورز ہیں, چاہے وہ کسی آفس کے اندر کام کر رہے ہیں, چاہے وہ صفائی والے لوگ ہیں, وہ ہر طبقے کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. اور اب جو باقی مرحلے بچ گئے ہیں الیکشن کے اندر, ہوپ فلی کہ وہ بہت آسانی سے, بہت اسموتھلی اپنے جتنے بھی حریف لوگ ہیں, جتنے کینڈیڈیٹ اس میئر کے الیکشن کے لیے وہاں پر کنٹیسٹ کر رہے ہیں, ان کو بآسانی شکست دے دیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات مت بھولیے گا کہ ٹرمپ ان کو بے حد ناپسند کرتے ہیں, اور انہوں نے اپنی نفرت کا اظہار اس طرح سے کیا کہ مجھے تو اس کی شکل ہی پسند نہیں ہے, کیونکہ وہ ٹرمپ کے ناقد ہیں. ٹرمپ کی پالیسیز کے حوالے سے, ٹرمپ کے پولیٹیشین ہونے کے حوالے سے, جس طرح سے وہ پالیسیز لے کر آتے ہیں اور جس طرح سے ابھی اسرائیل وار کے اندر وہ گئے, اس کے اوپر وہ کرٹیسائز کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن لوگ بھی نہیں چاہتے امریکہ کے کہ ٹرمپ اس طرح سے بیجا کسی اور کی جنگ کا حصہ بن کے ہمارے پیسوں کو, ہمارے وسائل کو استعمال کرے, چاہے وہ جیوز ہوں, چاہے وہ کسی بھی نسل سے, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں. تو جناب یہ تھے زہران ممدانی, جو امریکہ کی تاریخ میں ایک نئے میئر کے طور پر سامنے آ رہے ہیں, ایک ینگ کنٹیسٹ کر رہے ہیں, ایک امیدوار, اور لوگ ان کو بے حد پسند کر رہے ہیں. اور اس کا کمپیریزن بہت ہی حیران کن طریقے سے پاکستانی میئرز کے ساتھ اور پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. لیکن آئی وڈ سے کہ کوئی کمپیریزن نہیں ہے. جس طرح سے زہران اتنا جان لگا کر, اتنی محنت سے اور اتنے پڑھے لکھے ہو کر عام لوگوں کے درد کو محسوس کرتے ہوئے ان کو کام کر رہے ہیں, ان کے لیے اور کوئی نہیں کر سکتا. تو گڈ لک امریکہ, گڈ لک نیو یارک, اللہ حافظ.